अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें, रियाल रेट और दीगर जो भी मालूमात गैर मुल्की अफराद के लिए फ़ायदा मंद हैं, ये तमाम मालूमात आपको मेरे इस चैनल पर मिलेंगी। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन जब आप प्रेस करें तो ऑल का ऑप्शन आप सिलेक्ट करेगा ताकि तमाम की तमाम मेरी वीडियोस फौरी तौर पर आपको मिल सकें। सऊदी अरब की अहम ऑयल रिफाइनरी अरामको ने कहा है कि सोशल मीडिया पर एक फॉर्म उनके लोगों के साथ गर्दिश कर रहा है जिसमें मुख्तलिफ अफराद मुख्तलिफ तरह की कार्रवाइयाँ कर सकते हैं, लिहाजा तमाम अफराद इस फॉर्म से मोहतात रखें। ये फॉर्म जाली है जिसके ज़रिए लोग किसी से रकम भी बटोर सकते हैं या किसी को जॉब का झांसा देकर उससे इस्तेमाल कर सकते हैं, लिहाजा तमाम गैर मुल्की अफराद और सऊदी शहरी इस बारे में उन्हें बताया जा रहा है कि यह फॉर्म जाली है, अरामको का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा तमाम गैर मुल्की अफराद बहुत एहतियात करें, ऐसे जालसाज लोगों के चुंगल में ना आए। जो भी कोई कार्रवाई करनी हो वो अरामको की वेबसाइट के जरिए ही करें। सऊदी अरब के महकमा ट्रैफिक ने चलान के बारे में महकमा ट्रैफिक की जानिब से एक अहम एलामिया जारी करते हुए बताया है कि राउंड अबाउट, जिसे दवार अक्सर कहते हैं सऊदी अरब में, या चुराहा या चुरंगी, इसमें दाखिल होने वाली गाड़ी को जो पहले दाखिल होगी उसे पहले रास्ता मिलना चाहिए। अगर कोई भी दूसरी बाद में दाखिल होने वाली गाड़ी पहले वाली गाड़ी को हिट करती है या उसके लिए प्रॉब्लम पैदा करती है तो ये खिलाफ वर्जी में शुमार किया जाएगा। महकमा ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि कवानीन लोगों की जानो माल की हिफाजत और सलामती के लिए वाज़ेह किए जाते हैं, जिस पर अमल करना हर एक की जिम्मेदारी होती है। तफसीलात मजीद जो आई हैं कि ट्रैफिक पुलिस के जिम्मेदार ने कहा है कि शहरों पर कायम चौराहों को अबूर करने की कवानीन वाज़ेह हैं। वो गाड़ियां जो चौराहे में पहले दाखिल होती हैं, इनका हक है कि वो रास्ते को पहले अबूर करें। ऐसे रास्ते जहां पर कायम चौराहों में मुख्तलिफ समतों से गाड़ियां दाखिल होती हैं, वहां ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर ट्रैफिक पुलिस के जराये के मुताबिक चौराहे के कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले ड्राइवरों पर 300 से 500 रियाल चालान किया जाता है। वाज़ेह रहे, ट्रैफिक कवानीन में इस अमर की तायीद की गई है कि हादसात में बचने के चौराहों के दायरों में जो गाड़ी पहले दाखिल होगी इसे क्रॉस नहीं किया जा सकता। ऐसा करने वाले ड्राइवरों पर कानून शिकनी की शिक लागू होती है। ममलिकत में कानून के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस एहलकार को यह इख्तियार है कि वो चौराहे के कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले ड्राइवर को इस वक्त तक रोके रखे और चालान करे या कंप्यूटराइज तरीके से आईडी नंबर जो कि गाड़ी की नंबर प्लेट से मुंसलिक होती है चालान भेज दिया जाता है। सऊदी अरब का महकमा ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के लिए सऊदी अरब में जो जुर्मानों की रकम में गैर मामूली इजाफा किया गया है, इसमें रेड सिग्नल तोड़ने पर 3000 रियाल जुर्माना, जबकि रफ्तार की हद तजावीज करने पर यानी कि ज्यादा स्पीड से गाड़ी चलाने पर 150 रियाल चालान किया जाता है। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में खुद का चालान सिस्टम काफी अरसे से नाफिज हो चुका है, जिसे साहिर कैमरे कहा जाता है। इस सिस्टम के कैमरों से शहरों के अंदर काफी ट्रैफिक के जो कवानीन हैं उसकी खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ भरपूर तरीके से चालान हो रहे हैं, जिससे वो तमाम गैर मुल्की अफराद सिर्फ और सिर्फ इन कवानीन पर अमल करके ही बच सकते हैं। सऊदी अरब के महकमा शुमारियात, जिसका असल में काम यह है कि वो ममलिकत में कितने अफराद रहते हैं, उन्हें क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए, कितने अफराद रोज़गार से हैं और कितने बेरोज़गार हैं, ये तमाम मालूमात सऊदी महकमा शुमारियात जारी करता है। इनकी एक सर्वे रिपोर्ट जारी हुई है जिसके मुताबिक ममलिकत के मालियाती इदारों यानी बैंकों या दीगर जो भी इदारे हैं, कंपनीज हैं, उसमें टोटल मुलाजमीन की तादाद 77 यानी 77,000 से ज्यादा हो चुकी है। मुलाजमीन में सऊदी कारकुनों का तनासब यानी कि परसेंटेज 83% हो चुकी है, जबकि गैर मुल्की अफराद जो है वो 17% हैं। इसमें मजीद बताया गया है कि पिछले साल 2018 और 2019 के शुरू के जो मंथ हैं इसके मुताबिक 4% इसमें इजाफा हुआ है। माजी में इन इदारों में गैर मुल्की अफराद की तादाद काफ़ी ज़्यादा होती थी, जबकि अब सऊदी शहरियों की तादाद में काफ़ी इजाफा देखने में आ रहा है। जितने भी बैंकों के सेटअप हैं, इंश्योरेंस कंपनियों हैं, उनके तनासब के एतबार से इस वक्त गैर मुल्कियों के कारकुनों की तादाद 17% है। इन इदारों में काम करने वाले सऊदी खवातीन का तनासब 6% है, जिनकी तादाद 11,000 के करीब बनती है, जबकि गैर मुल्की खवातीन की तादाद सिर्फ 371 के करीब बताई गई है।
واضح رہے، مملکت میں پرائیویٹ سیکٹر میں تیزی سے سعودیزیشن، سعودی شہریوں کو روزگار فراہم کرنے کا عمل جاری ہے۔ قانون کے مطابق گزشتہ برس سیاحتی شعبے میں اہم ذمہ داریوں پر سعودیوں کے لیے مخصوص کر دی گئی تھیں، ان پر غیر ملکیوں کے کام کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ شعبہ سیاحت یعنی ٹورزم میں گزشتہ برس مرحلہ وار سعودیزیشن نافذ کرنے کے قانون پر عمل درآمد کرنے کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس کا نفاذ 5 اسٹار ہوٹلوں سے کیا گیا ہے۔ لہٰذا 3 اسٹار ہوٹلز، 5 اسٹار ہوٹلز، جس میں کہا گیا ہے کہ آنے والے دنوں میں فرنشڈ اپارٹمنٹ، کاؤنٹر کلرک، اکاؤنٹنٹ، بینک آفیسر سعودی ہونا ہی چاہیے، لہٰذا کوئی بھی غیر ملکی ان پروفیشن پر یا ان جگہوں پر کام نہیں کر سکتا ہے۔ اگر وہ کام کرتا ہوا پایا گیا تو اس کے خلاف بھرپور قانونی کارروائی کی جائے گی، جو کہ وزارت عمل کے قوانین کے مطابق فوری طور پر ڈیپورٹیشن بھی ہو سکتی ہے۔ محکمہ شماریات کی اس رپورٹ کے بعد تمام غیر ملکی افراد کو چاہیے کہ بہت احتیاط کریں، خاص طور پر 3 اسٹار 4 اسٹار فرنش اپارٹمنٹ میں جو بھی لوگ کام کرتے ہیں وہ اس بات کو اچھے طریقے سے یاد رکھیں کہ جو وزارت عمل کی ٹیمیں ہیں وہ اچانک چھاپہ مار کارروائی کرتی ہیں، جس میں غیر ملکی افراد اگر پکڑے گئے تو انہیں فوری طور پر ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ ابھی ریسنٹلی جو میں نے پچھلے دنوں خبر آپ سے شیئر کی تھی، 5.5 لاکھ سے 6 لاکھ افراد غیر ملکی افراد صرف اور صرف اسی وجہ سے ڈیپورٹ ہو گئے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے کفیل اور اقامے کے لحاظ سے کام نہیں کیا تھا، لہٰذا بہت احتیاط کریں۔ سعودی حکومت کی جانب سے پاسپورٹ نکلوانے اور بیرون ملک سفر پر سرپرست کی منظوری کی شرط ختم ہونے کے بعد اب تک ریاض شہر سے 14,000 سعودی خواتین کو پاسپورٹ جاری کیے جا چکے ہیں۔ ریاض میں محکمہ پاسپورٹ کے صدر دفتر نے کہا ہے کہ محکمے سے رجوع کرنے والی خواتین کو تمام سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ خیال رہے، سعودی حکومت نے خواتین کے لیے پاسپورٹ نکلوانے اور بیرون ملک سفر پر سرپرست کی منظوری کی شرط ختم کر دی ہے۔ اس سے پہلے سعودی خواتین کو پاسپورٹ نکلوانے یا بیرون ملک سفر کرنے کے لیے سرپرست یعنی گارجین کی تحریری اجازت درکار ہوتی تھی، جسے اب ختم کر دیا گیا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ کے سربراہ جنرل سلیمان الیحییٰ نے کہا ہے کہ سرپرست کی اجازت کی شرط ختم ہونے کے بعد سے لے کر اب تک 9,000 خواتین نے آن لائن سسٹم ابشر کے ذریعے پاسپورٹ بنوایا ہے، جبکہ 5,000 خواتین نے محکمے کے دفتر جا کر پاسپورٹ کی حصول کی کارروائی مکمل کر لی ہے۔ ریاض میں محکمہ پاسپورٹ کے صدر دفتر میں قائم خواتین کے شعبے کے سربراہ نور السمرا نے بتایا ہے کہ محکمہ پاسپورٹ میں خواتین کا شعبہ نئے پاسپورٹ جاری کرنے اور تجدید کرنے کی خدمات فراہم کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین اپنی سہولت اور آسانی کو دیکھتے ہوئے پیشگی وقت مقرر کرنے کے لیے ٹوکن لے سکتی ہیں، جبکہ رش سے بچا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب میں خواتین کو کافی زیادہ سہولیات مل رہی ہیں۔ ڈرائیونگ کے بعد اب یہ ایک بڑی اہم سہولت ہے کہ وہ اپنے ملک سے بغیر کسی سرپرست کی پوچھے ہوئے وہ دوسرے ملک میں اسٹڈی کے لیے یا دیگر سیر و تفریح کے لیے جا سکتی ہیں۔ سعودی عرب کی اسکول بس میں پچھلے دنوں کچھ واقعات رونما ہوئے تھے، جس کو میں نے اپنی نیوز میں بھی آپ حضرات سے شیئر کیا تھا کہ کچھ بچے ڈرائیور حضرات کی غفلت کی وجہ سے گاڑی کے اندر ہی بند رہ گئے، چھوٹے بچے سو گئے۔ اکثر اسکولز وہ جلدی جاتے ہیں، اس کی وجہ سے ان کا دم گھٹ گیا، جس کی وجہ سے وہ جاں بک ہو گئے۔ ان تمام 2-3 واقعات کے بعد اسکول انتظامیہ اور بس ڈرائیوروں میں کافی مثبت طریقے سے اب ایکٹیویٹی دیکھی جا رہی ہے، جس میں دیکھا جا رہا ہے کہ ڈرائیور اب باقاعدہ خود اتر کر بچوں کو ان کے گھر تک ڈراپ کرنے کے بعد اپنی گاڑی ڈرائیو کر کے لے کے جاتا ہے۔ یہ ایک بہت اچھی بات ہے کیونکہ بچے سب کے سانجھے ہوتے ہیں اور یہ بچے ایسے کلیاں ہیں جن کا خیال رکھنا پیرنٹس اور سوسائٹی کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ ریاض سیزن کا آغاز جمعے سے ہو رہا ہے۔ یہ ایک زبردست انٹرنیشنل لیول کا ایک میلہ منعقد کیا جائے گا۔ ریاض میں فیسٹیول منعقد ہونے جا رہا ہے جو کہ 70 دن تک جاری رہے گا، جس میں دنیا بھر سے آنے والے ثقافتی طائفے اور تفریحی ٹیمیں شو کریں گی۔ تفصیلات کے مطابق 11 اکتوبر سے 15 دسمبر تک جاری رہنے والا ریاض سیزن کے پروگرام شہر کے 12 مختلف مقامات پر ہوں گے۔ یہ روزانہ کی بنیاد پر ہوں گے، جس میں معاشرے کے مختلف طبقات یعنی سوسائٹی کی جو مختلف کیٹیگریز ہیں ان کی دلچسپی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ریاض سیزن کا انتظامیہ کا کہنا ہے کہ شہر بھر میں روزانہ 100 سے زیادہ تفریحی سرگرمیاں منعقد کی جائیں گی، جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی تمام افراد ہی حصہ لے سکتے ہیں۔ ریاض سیزن میں عالمی فٹ بال ٹیمیں دوستانہ میچ بھی کھیلیں گی۔ بچوں کے لیے اس کے علاوہ تپت صحرا میں آئس لینڈ کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ عالمی سرکس میں سیزن کا حصہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ریسلرز کے درمیان بڑے بڑے مقابلے بھی ہوں گے، لہٰذا آنے والے دنوں میں آپ بہت ساری سائنسی اور دیگر تفریحی سرگرمیاں ریاض میں دیکھیں گے۔
मक्कातुल मुकरमा से खबर आई है कि सिक्योरिटी एहलकार ने भरपूर और शानदार कार्रवाई करते हुए बहुत सारे गैर मुल्की ऐसे अफराद को गिरफ्तार करवाया है जो कि वहां भीख मांगते हुए या उनके बगैर अकामे के, बगैर किसी डॉक्यूमेंट के वो हरम की हदूद में ही रहते थे और इस तरह से उन तक अप्रोच करके इसने इन्हें बाकायदा गिरफ्तार करवाया है और अपनी ड्यूटी को भरपूर तरीके से सरअंजाम दिया है। इसकी इस पेशावराना खिदमात के नतीजे में जो हरम सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं उन्होंने बाकायदा इसे 31,000 रियाल का इनाम दिया है ताकि दूसरे अफराद भी इससे मोटिवेट हों और वो अपनी पेशेवराना जो कार्रवाइयाँ हैं उसमें बेहतरी लेके आ सके। सऊदी अरब में जो भी उम्रे पर लोग आते हैं और हज पर आते हैं उनके लिए कवानीन वाज़ेह हैं कि उनकी जो भी टाइम पीरियड है उसके बाद लाजमी तौर पर वो सऊदी अरब से चले जाएं, मगर अक्सर देखने में आता है कि बहुत सारे अफराद या तो हरम मक्की के अंदर ही रहना शुरू कर देते हैं या वो बाहर अपने अजीज़ व अकारब के पास चले जाते हैं, जो कि गैर कानूनी बात है। इस तरह से ऐसे अफराद के खिलाफ काफ़ी कार्रवाई हुई है और सऊदी अरब में 40 लाख अफराद गिरफ्तार हुए हैं, इसमें बड़ी अक्सरियत ऐसे अफराद की भी शामिल है। दोस्तों, ये थी कुछ आज की अहम तरीन खबरें जो मैंने आपसे शेयर की हैं। ताज़ा तरीन खबरें जानने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। इस वीडियो को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।